आज से 10 साल قبل मैं लंदन में किसी साहब से मिलने गया। मेरी उनसे फोन पर बातचीत हुई थी। उन्होंने मुझे अपने घर आने की दावत दी थी। हमारा वक्त तय नहीं हुआ था, बस ये फैसला हुआ था मैं शाम के वक्त उनके घर आ जाऊं। मैं बरतानिया के एक बड़े पाकिस्तानी बिजनेसमैन का मेहमान था। उनके फ्लैट में रह रहा था और उनका अंग्रेज ड्राइवर और गाड़ी इस्तेमाल कर रहा था। मैं ड्राइवर के साथ एड्रेस तलाश करता हुआ उन साहब के घर पहुंच गया। बेल दी, उनकी बीवी बाहर आई। मैंने अपना नाम बताने के बाद बताया, मैं शमीम साहब से मिलना चाहता हूं। मुझे उन्होंने शाम का वक्त दिया था। खातून ने बताया वो चेकअप के लिए डॉक्टर के पास गए हुए हैं, 10 मिनट में आ जाएंगे। मैंने खातून का शुक्रिया अदा किया और गाड़ी में बैठकर शमीम साहब का इंतजार करने लगा। थोड़ी देर बाद एशियन हुलिये के एक साहब आए और उस घर में दाखिल हो गए। वो यकीनन शमीम साहब थे। मैं गाड़ी से उतरकर उनके घर की तरफ जाने लगा तो मुझे ड्राइवर ने रोक दिया। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। वो बोला, सर वो साहब अभी घर आए हैं, आप पहले इन्हें सेटल डाउन होने दें। मैंने पूछा क्या मतलब? वो बोला, सर जब भी कोई शख्स बाहर से घर आता है तो वो थोड़ी देर के लिए कल्चरल शॉक का शिकार होता है। उसे सेटल डाउन होने के लिए टाइम चाहिए होता है। लोगों को इस दौरान मेहमान का आना इरिटेट कर देता है, लिहाजा शाइस्तगी का तकाजा होता है आप कभी किसी शख्स के दरवाजे पर सेटल डाउन पीरियड में दस्तक ना दें। ये उस शख्स और उसके खानदान के साथ ज्यादती होती है। ये मेरे लिए बिल्कुल नई बात थी। मैंने ड्राइवर पीटर का शुक्रिया अदा किया। 10 मिनट गाड़ी में बैठा रहा और फिर शमीम साहब के दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने इसके बाद सेटल डाउन पीरियड का मुताला किया तो पता चला हम सब इंसान जब एक माहौल से दूसरे माहौल में जाते हैं तो हम कल्चरल शॉक का शिकार जरूर होते हैं। दफ्तरों के अंदर भी मुलाजमीन को सुबह सेटल डाउन टाइम दिया जाता है। मुलाजमीन दफ्तर पहुंचते ही काम शुरू नहीं करते। अंग्रेज के दौर में सरकारी मुलाजमीन सुबह दफ्तर आकर पहले चाय पीते थे, अखबार पढ़ते थे और जब ये घर के ट्रांस से निकलकर मुकम्मल तौर पर दफ्तर के माहौल में आ जाते थे तो ये फिर काम शुरू कर देते थे। मैंने इस वाक़े के बाद अपनी आदत बना ली। मैं जब भी किसी दफ्तर जाता हूँ तो मैं इस वक्त तक किसी शख्स को काम नहीं कहता जब तक मैं उससे सेटल डाउन महसूस नहीं कर लेता। आप आज तजर्बा करके देख लें। आप सुबह के वक्त किसी दफ्तर जाएं और किसी भी साहब को इस वक्त कोई काम कह कर देखें। जब वो ताजा घर से ऑफिस आया हो वो आपको फौरन इनकार कर देगा, जबकि इसके बरक्स जब वो बाहर या घर से आया हो और आप चुपचाप उसके सामने खड़े हो जाएं या बैठ जाएं और उसके सेटल डाउन होने का इंतजार करें तो वो थोड़ी देर बाद खुद आपकी तरफ मुतवज्जे होगा और फिर निहायत शाइस्तगी से पूछेगा, जी फरमाइए, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। आप आजमा लें। आप इस वक्त उसे जो भी काम कहेंगे वो हत्तल मकदूर आपकी मदद करेगा। सेटल डाउन का इंतजार शाइस्तगी और तहजीब की बुनियाद है। ये मुहज्जब लोगों का वतीरा होता है, लिहाजा आप भी अगर खुद को मुहज्जब या तहजीब याफ्ता कहलवाना चाहते हैं तो आप भी ये आदत अपना लें। मुझे तुर्कों की 4 आदतों ने भी बहुत मुतासिर किया। मसलन आप जब किसी तहजीब याफ्ता तुर्क फैमिली में जाते हैं तो वो सबसे पहले आपके सामने पानी का गिलास और कहवे का कप रखते हैं। आपने अगर पानी का गिलास पहले उठा लिया तो इसका मतलब होता है आपको भूख महसूस हो रही है और मेजबान को आपके लिए खाने का बंदोबस्त कर लेना चाहिए। और आप अगर पहले कहवा पीना शुरू कर देंगे तो इसका मतलब होता है आप खाना खा कर आए हैं और मेजबान को किसी किस्म का तरद्दुद नहीं करना चाहिए। ये रिवायत पंजाब के देहात में भी होती थी। जब किसी पंजाबी घर में मेहमान आता था तो मेजबान उसे कहता था, आप जूता उतारकर पाँव चारपाई के ऊपर रखकर बैठें। ये मेहमान की प्लानिंग जानने का मुहज्जब तरीका था। मसलन मेहमान अगर भूखा होता था या वो 1-2 दिन मेहमान बनना चाहता था तो वो जूते उतार कर बैठ जाता था, जिसके बाद मेजबान उसके खाने पीने और रहने का बंदोबस्त कर देता था। दूसरी सूरत में वो घड़ी 2 घड़ी का मेहमान समझा जाता था। इसी तरह तुर्कों के पुराने मोहल्लों में जब कोई शख्स बीमार हो जाता है तो लवाहिकीन दहलीज पर पीले रंग के फूल रख देते हैं। इसका मतलब होता है घर के अंदर मरीज है, आप गली में शोर ना करें। लिहाजा लोग पीले फूल देकर घर के सामने खड़े होते हैं
اور نہ بات چیت کرتے ہیں۔ ترک خاندانوں میں آج بھی میزبان مہمان کے سامنے فروٹ رکھ دے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہمارے سونے یا اگلی مصروفیت کا وقت ہو گیا ہے، لہٰذا آپ تشریف لے جائیں، اور مہمان میزبان سے رخصت مانگ لیتا ہے۔ دنیا بھر کے اچھے اور مہذب ریستورانوں میں بھی جب انتظامیہ کسٹمر کو کمپلیمنٹری سویٹ ڈش پیش کر دے تو اس کا مطلب ہوتا ہے آپ ٹیبل اب اگلے مہمان کے لیے خالی کر دیں۔ ریستوران اسی طرح اگر لائٹس بند کرنا شروع کر دیں یا ویٹر آپ سے بار بار یہ پوچھے سر آپ کو مزید کوئی چیز تو نہیں چاہیے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے آپ اب جا سکتے ہیں، لہٰذا اس کے بعد عزت اسی میں ہوتی ہے آپ بل ادا کریں اور رخصت ہو جائیں۔ آپ اسی طرح جب کسی تہذیب یافتہ شخص کے گھر جاتے ہیں اور وہ آپ سے پوچھے بغیر آپ کی خدمت شروع کر دیتا ہے، وہ آپ کے لیے چائے یا کافی لے آتا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے وہ آپ کی بے انتہا عزت کر رہا ہے۔ اس وقت چائے یا کافی سے انکار میزبان کی بے عزتی ہوتی ہے، لہٰذا آپ چائے یا کافی نہیں بھی پیتے تو بھی آپ چند سپ ضرور لیں اور رخصت ہونے تک پلیٹ اور کپ اپنے سامنے رکھیں۔ میں ایک صاحب کو جانتا ہوں، وہ روزے کی حالت میں بھی میزبان کو انکار نہیں کرتے۔ کھانے کا سامان جب ان کے سامنے چون دیا جاتا ہے تو وہ کپ اور پلیٹ سامنے رکھ کر میزبان سے گفتگو شروع کر دیتے ہیں، اور یہ اسے بھنک تک نہیں پڑنے دیتے کہ یہ کچھ کھا پی نہیں رہے۔ یہ پلیٹ میں چمچ اور کانٹا تک چلاتے رہتے ہیں، لقمہ منہ تک لاتے ہیں اور بات کرتے کرتے واپس پلیٹ میں رکھ دیتے ہیں، لیکن میزبان کی دل آزاری نہیں ہونے دیتے۔ دوسری سٹیج میں میزبان جب آپ کو چائے، گرین ٹی یا کافی کا آپشن دیتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے یہ جلدی میں ہے یا اسے آپ کے آنے کی توقع نہیں تھی، لہٰذا آپ اگر چائے کافی سے معذرت بھی کر لیں گے تو اسے فرق نہیں پڑے گا۔ اور تیسری سٹیج میں میزبان آپ کو کھانے پینے کی پیشکش تک نہیں کرتا، اس کا مطلب ہوتا ہے آپ کام کی بات کریں اور چلتے بنیں۔ آپ کو اس سٹیج پر میزبان کے ساتھ فرینک ہونے یا لمبی گپ شپ کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ آپ پوری سنجیدگی کے ساتھ مختصر بات کریں اور اجازت لے لیں۔ آپ اگر اس کے پاس بیٹھ گئی یا فرینک ہونے کی کوشش کی یا آپ نے اگر لمبی بات چیت شروع کر دی تو آپ وہاں سے بے عزتی کرا کر ہی نکلیں گے۔ پوری دنیا میں مہذب لوگ کھانا کھاتے، واش روم سے نکلتے، حجامت کراتے، فیملی کے ساتھ گھومتے پھرتے اور عبادت گاہوں سے نکلتے لوگوں سے نہیں ملتے۔ یہ تمام کام نجی ہوتے ہیں اور دنیا کے 80% لوگ یہ نجی کام دوسروں سے خفیہ رکھنا چاہتے ہیں۔ آپ بھی یہ غلطی نہ کیا کریں۔ اسی طرح جب دو لوگ بات کر رہے ہوں تو آپ ان کی بات چیت کے درمیان کودنے کی غلطی نہ کیا کریں۔ آپ اطمینان سے ذرا سے فاصلے پر کھڑے ہو جائیں، وہ دونوں چند منٹ بعد خود بخود آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے۔ آپ اس کے بعد بے شک اپنی بات کریں۔ اسی طرح مہذب لوگ کبھی دوسروں کی جسمانی خامی کی طرف نہیں دیکھتے۔ یہ کانے شخص کی آنکھوں میں نہیں جھانکیں گے، کالے رنگ یا خراب جلد کے لوگوں کے چہروں کی طرف نہیں دیکھیں گے۔ لنگڑے، لولے، چھوٹی قامت اور لمبے شخص کو غور سے نہیں دیکھیں گے، اور کسی بیمار شخص سے اس کی بیماری، ملزم سے اس کے مقدمے، طلاق یافتہ شخص سے اس کی طلاق اور ناکام شخص سے اس کی ناکامی کی وجہ نہیں پوچھیں گے۔ یہ انتہا درجے کی بدتمیزی ہوتی ہے، جبکہ ہم ہمیشہ لنگڑے کے لنگ کو غور سے دیکھتے ہیں اور طلاق یافتہ سے اس کی طلاق کی وجہ ضرور پوچھتے ہیں۔ ہم سٹارٹ ہی دوسروں کی خامیوں سے لیتے ہیں۔ یہ چند چھوٹی چھوٹی تہذیبی عادتیں ہیں، آپ انہیں اپنا لیں، ہو سکتا ہے ان سے آپ کی زندگی مزید بہتر ہو جائے۔